इस वक्त मौजूद हूँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और आज जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के इक़दाम के हवाले से 5 जजेस जो हैं वो अपनी दरख्वास्त दायर करने सुप्रीम कोर्ट में ज़ाती हैसियत में यहाँ पर पहुँचे। आम साइल की तरह जो है वो आम दरवाजे से यहाँ पर एंटर हुए और उन्होंने यहाँ पर आकर अपनी दरख्वास्त दायर की। आज मेरे साथ मुदस्सर खालिद अब्बासी साहब मौजूद हैं, साबिक जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के, और इसी तरह एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। इनसे आज बात करते हैं। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जस्टिस सरफराज डोगर का जो इक़दाम था जहांगीरी साहब को काम से रोकने के हवाले से, सबसे पहले तो ये बताइए इस इक़दाम को आप किस तरह देखते हैं? इसकी बात यह है कि ये मुल्क जो हमारा है, इसका एक निज़ाम है, ये एक रियासत है। इस रियासत के अंदर अदलिया जो है वो इसका एक सुकून है। मैं तो बुनियादी तौर पर यह समझता हूँ कि इस तरह की जो सिचुएशन है वो किसी तौर भी नहीं आनी चाहिए कि एक ही जज जो है, एक ही अदालत जो है, उसके जो जज साहब हैं वो या कोई बेंच जो है वो किसी दूसरी बेंच को काम करने से ये नौबत नहीं आनी चाहिए। मैं बुनियादी तौर पर समझता हूँ। अब इसके प्रोज और कॉन्स, इसके मेरिट्स और डीमेरिट्स का जहाँ तक ताल्लुक है, तो आपने अपने सवाल का जवाब खुद ही अपने सवाल में दे दिया है कि वो जो ऑर्डर उन्होंने किया था, उस ऑर्डर को जो जजेस एग्री समझते हैं अपने आप को, उन्होंने उसको सिविल पिटीशन फॉर लीव टू अपील के जरिए से यहाँ पे उस ऑर्डर को असेल किया है। अब ये एकदम दुरुस्त है या ये एकदम गलत है, इसका फैसला तो जहाँ आप और मैं खड़े हैं इसी फोरम पर होगा कि क्या जो ऑर्डर पास हुआ और जिसको जजेस ने असेल किया है उसकी कानूनी और आईनी हैसियत क्या है, और क्या वो ऑर्डर जो है वो फील्ड में रह सकता है या नहीं रह सकता। अच्छा, ये बताइएगा सर कि आज 5 जजेस ज़ाती हैसियत में जो सुप्रीम कोर्ट में आए हैं, एक ही गाड़ी में 5 जजेस आए हैं, इससे क्या तासुर जाएगा? देखिए, मैंने आपको पहले बताया है कि ये एक इदारा है और तासुर की जहाँ तक बात है तो ये बात तो किसी तौर पर भी अप्रूव नहीं की जा सकती कि कोई इस तरह की सिचुएशन पैदा हो कि जिससे अदलिया के अंदर जो है वो कोई कन्फ्रंटेशन आए, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि कौन ठीक है या कौन गलत है। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं चूँकि इस इदारे के साथ, मैं इस प्रोफेशन के साथ पिछले 36 साल से मुंसलिक हूँ, तो ऑब्वियसली हमें ये चीज़ें देखकर इंतहाई दुख और तकलीफ होती है कि हमारे अपने इदारे के साथ जो आज ये सिचुएशन आई है। तो ज़रूरत इस बात की है कि बतौर एक वकील के और बतौर एक मुहब्बे वतन शहरी के हम इस चीज़ को उजागर करें कि ये जो सूरत हाल है इसको किसी न किसी तरह से इसको डिफ्यूज़ करके और फिर तो ऐसी सिचुएशन पैदा की जाए जिससे इदारे का वकार और इस इदारे की जो एक आईनी और कानूनी हैसियत है बिलखुसूस अवामुन नास के अंदर, उसकी साख जो है वो बहाल हो सके। सर, इस हवाले से एक और सवाल का जवाब दीजिएगा, इसमें जो वकला की तंजीमें हैं वो किस तरह से अपना किरदार अदा? मैं समझता हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट जो रोल है वो वकला तंजीमें अदा कर सकती हैं। देखिए, ये मुल्क और इस मुल्क के अंदर अदलिया, इस मुल्क के अंदर वकालत का शोबा और ये वकला तंजीमें, ये सारी की सारी इस निज़ाम के मरून मिलत है। देखिए ना, आप और मैं, आप यहाँ इस बिल्डिंग के सामने खड़े हैं तो हम इस निज़ाम के एक निज़ाम के तहत खड़े ना, एक रियासत है, उसका एक निज़ाम है। तो मैं ये समझता हूँ कि चीज़ों को नॉर्मलाइज करने में, चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करने में और चीज़ों को मैं समझता हूँ कि अपनी ठीक जगह पर लाने के लिए सबसे जो अहम किरदार हो सकता है वो वकला तंजीमों का। और इस सिलसिले में मेरी अपनी ये ज़ाती राय है कि वकला नुमाइंदे जो हैं या वकला तंजीमें जो हैं अक्रॉस द कंट्री और खुसूसन जो इस खित्ते की तंजीमें हैं और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, पाकिस्तान बार काउंसिल है और इसके अलावा यहाँ की लोकल जो बार काउंसिल है, उन सब को अपने इख्तलाफात को बाला ताक रख कर और अपनी जो सियासी वाबस्तगियाँ हैं उनसे बालातर होके जो है वो इस मसले को रिजॉल्व करना चाहिए। और वकला तंजीमों को इस सारे कज़िये में जो एक माज़ आराई की सूरत हाल हमें नज़र आ रही है जो इंतहाई अफसोसनाक है, उसके अंदर एक सालसी का किरदार या एक ऐसा किरदार जो मीडिएटर का किरदार है वो अदा करना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि वकला तंजीमों से ज़्यादा बेहतर ये काम कोई भी नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैं करूँगा तो मैं अपनी पर्सनल कैपेसिटी में करूँगा, लेकिन वकला तंजीमें जब या कोई और अगर इंडिविजुअल करना चाहे तो शायद वो काबिल अमल ना हो। लेकिन ये काम वकला तंजीमों का है कि ये जो इस हर तरफ अफरा तफरी है, हर तरफ जो है वो एक तरह की अनरेस्ट है, हर तरफ एक किस्म की गलतफहमियाँ हैं और एक इसका जो नुकसान है मैं आपको बताऊँ, इसका सफरर कौन है आपको पता है? इसका सबसे बड़ा सफरर जो है वो मैं हूँ।
یہ کالا کوٹ ہے، یہ نظام ہے، عدل کا یہ نظام ہے. وکلاء کا جو پروفیشن ہے وہ اس کا سفرر ہے، بالکل عدلیہ اس کا سفرر ہے، اور الٹیمیٹ سفرر جو ہے میں سمجھتا ہوں ریاست کے بعد جو ہے وہ ایک عام آدمی ہے. تو ہمیں ان ساری چیزوں کو، میں تو سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ ہمیں اپنے، اور پھر اس میں ایگوز ہوتی ہیں، اس کے اندر پھر بہت ساری اور چیزیں انوالو ہو جاتی ہیں، ان ساری چیزوں کو، اور پھر اس میں آبویسلی وکلاء تنظیموں کے بھی ہو سکتے ہیں، لائرز کمیونٹی کے بھی ہو سکتے ہیں، اور جو فریقین ہیں ان کے بھی کو اپنے اپنے مفادات، ہر انسان کے، ہر فرد کے، ہر تنظیم کے مفادات ہوتے ہیں. لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ان تمام جو اپنے ذاتی اور انسٹیٹیوشنل جو آپ کے مفادات ہیں ان کو بھی، اور انسٹیٹیوشنل ایگوز کے کو بھی، خواہ وہ وکلاء تنظیمیں ہیں، عدلیہ ہے، حکومت ہے، ریاست ہے، سیاستدان ہیں، سب کو جو ہے وہ پس پش ڈال کے میرے خیال سے. اور اگر ایسا نہیں ہوگا، آپ خود دیکھیں ایک ماشاءاللہ بڑے سمجھدار اور بڑے ایک منجے ہوئے بڑے سیزن صحافی ہیں، مجھے آپ یہ بات بتائیے کہ اگر ایک کمرہ ہے اور اس کمرے کے 4 پلرز ہیں، اور ایک پلر اگر آپ کھینچ لیں تو اس کمرے کی شکل کیا ہوگی؟ کیا آپ اس کے نیچے رات گزار سکتے ہیں؟ کیا آپ اس کے نیچے اپنے آپ کو محفوظ تصور کر سکتے ہیں؟ کیا آپ مثال، یہ میں آپ کو ایک لائیو مثال دے رہا ہوں، نہیں کر سکتے. لہٰذا یہ ملک جو ہے اس کے بھی کچھ، یعنی یہ بھی ہمارے اپنے گھر کی طرح، اپنے آپ کے اپنے گھر میں آپ کسی کمرے میں نہیں رہ سکتے. تو یہ ریاست جو ہے یہ ہمارا گھر ہے، یہ ملک جو ہے یہ ہمارا، اس میں ہم اس کے شہری ہیں، اور ہمیں اجتماعی طور پر اس کا جو ہے دیکھنا پڑے گا کہ اس سارے معاملے کو جو ہے وہ کس طرح سے ریزالو کیا جائے. سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے جو بات کی، اب وقت یہ نہیں ہوا چاہتا کہ جو 5 ججز نے آج درخواست دائر کی ہے، فی الفور سپریم کورٹ کو، چیف جسٹس کو ان کی اپیل کو یہاں پہ جو ہے وہ سماعت کے لیے لگانا چاہیے. پہلے آپ سے عرض کیا اور اس سے یہ تاثر جائے. میں نے دیکھیں پھر یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اب ہمیں تاثر جو ہے نا اس سے نکلنا پڑے گا. اس کی بنیادی، میں خود ذاتی طور پر اس بات کا بالکل قائل نہیں ہوں بطور ایک وکیل کے کہ تاثر کیا ہوگا. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر میں اپنے ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن میں اپنی بات کو دہراتا ہوں کہ یہ جو صورتحال ہے یہ آنی نہیں چاہیے تھی. اور یہ جو آج ہم جس ایک دیکھیے نا، آپ ہائی کورٹ میں بھی آج میں گیا تھا، ادھر دیکھا میں نے ساری صورتحال. تو یہ جو ایک سچویشن کریٹ ہوئی ہے، یہ تو پہلی تو بنیادی بات تو یہ ہے کہ کریٹ ہونی نہیں چاہیے تھی. اور اگر کوئی ایسی چیز آ گئی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر اس میں اس کے 2 طریقے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ جیسے انہوں نے ایک اڈاپٹ کیا طریقہ، وہ سپریم کورٹ آئے اور انہوں نے اپنی پٹیشن فائل کی. اس سے تو کوئی 2 آراء نہیں ہو سکتی کہ ایک فورم نے ایک آرڈر پاس کیا اور دوسرے جو اپنے آپ کو اسے اگریوڈ سمجھتے تھے ان لوگوں نے اسے ایک فورم پر چیلنج کیا. یہ تو ایک قاعدے کی، ایک روٹین کی ایک کارروائی ہے جو جس سے کوئی یعنی اس میں کوئی 2 آراء نہیں ہو سکتی کہ obviously اگر وہاں سے کوئی کام غلط ہوا ہے تو یہاں سے ٹھیک ہوگا، تو اس کو سننا چاہیے. تھوڑا سا لنگر آن بھی ہوگا، کوئی ایک آدھا اس پہ اعتراض بھی لگے گا. دیکھیں نا بات تو یہ تو وہ تو پروسیجر بات ہے نا جی. اصولی بات تو یہی ہے کہ اس کو اگر کسی فورم پہ ڈیسائیڈ ہو جانا چاہیے. لیکن پھر یہ معاملہ جو ہے اس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس عدلیہ کے ادارے کو انتظامی سطح کے اوپر بھی ان چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. آج بالکل میرے ساتھ مدثر خالد عباسی صاحب موجود تھے. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں، ان کا جو فیصلہ تھا جسٹس طارق جہانگیری صاحب کے حوالے سے، اس حوالے سے آج 5 ججز جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئے اور انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ درخواست دائر کی. اور ہم نے آج جو ہے وہ مدثر خالد عباسی صاحب سے بات کی اور ان سے پوچھا کہ یہ جو درخواست دائر ہوئی ہے اس کے بعد سپریم کورٹ کو جو ہے وہ کس طرح سے ٹیک اپ کرنا چاہیے اس درخواست کو، اور اسی طرح سے مزید جو ہے وہ وکلاء تنظیمیں ہیں وہ اس حوالے سے اپنا کیا کردار ادا کر سکتی ہیں.